वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। जी, आपने देखा कि एक शदीद रद्द अमल आया है नेटिजन्स का, और जहां जहां भी गुफ्तगू की जा रही है, क्योंकि शाहरुख का जो केस है और हमारे सामने आया जी, शाहरुख जतोई को एक दफा फिर रिलीफ मिल गया है, और इस दफा तो बड़ा रिलीफ मिला है। इस पर आपको सबसे पहले ये रिपोर्ट दिखाते हैं और उसके बाद लोगों का रद्द अमल भी देखिएगा। आर्टिस्ट कम्युनिटी से लेके हर कोई इस वक्त सवाल उठा रहा है पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम पे कि अगर आप ताकतवर हैं, अगर आपके पास पैसा है, अगर आपके पास असर और रसूख है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी गलती करते हैं, कौन सा गुनाह आपसे हो जाता है, आपको सजा नहीं मिलेगी और देर सवेर हो जाएगी, लेकिन आप बाइज्जत बरी हो जाएंगे। तो इस पर जरा बात करते हैं। सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट एंड देन वी विल टेक दिस कॉन्वर्सेशन फॉरवर्ड। शोबिस शख्सियात ने शाहरुख जतोई की बरियत के फैसले पर इजहार अफसोस करते हुए इसे मायूस कुन करार दे दिया। अदाकारा मावरा हुसैन ने ट्वीट किया कि इस मुल्क में हम मजलूमों पर सिर्फ अफसोस ही कर सकते हैं। हमारे मुल्क के अमीर हमारे निजाम इंसाफ का मजाक उड़ाते हैं। हम सब गैर महफूज हैं। अब कोई भी कानून हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रहा। मजीद लिखा कि खुदा शाहजेब के अहले खाना को सब्र अता फरमाए। अदाकार और गुलकार हारून शाहिद ने ट्वीट में सवाल उठाया कि आज मुझे उन तमाम लोगों की हिफाजत की फिक्र हो रही है जिन्होंने केस में मुजरिम के खिलाफ गवाही दी। क्या पुलिस उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी? एक और पोस्ट में उन्होंने पढ़े लिखे नौजवानों को बैरून मुल्क मुंतकिल होने का मशवरा दिया। अदाकारा माहिरा खान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ताकत का खेल करार दिया। अदाकारा किंजा हाशमी और दनानीर ने भी सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए अफसोस का इजहार किया। मारूफ राइटर खलीलुर रहमान कमर ने फैसले पर रद्द अमल देते हुए लिखा कि एक दिन तुम्हारा कत्ल हुआ था शाहजेब, आज इंसाफ का खून हो गया। बहुत ही मायूस कुन सूरत हाल है जी, और ये केस पर्टिकुलरली हम सबके दिल के बहुत करीब है। मुझे याद है साल 2012 में स्टेट टेलीविजन पे आई वाज डूइंग अ शो जिसके अंदर शाहजेब के वालिद साहब से मेरी मुलाकात हुई थी, और उनकी बेबसी मैं आज तक नहीं भूल सकती। आप इमेजिन कीजिए एक ऐसा सिनेरियो कि घर में शादी का समा हो, आपकी सबसे बड़ी बेटी के वलीमे से आप अभी वापस आए हैं और आपने कपड़े भी तब्दील नहीं किए हैं, सब घर वाले अभी उसी खुमार में, अच्छा जी एक फरीजे से हम फारिग हुए हैं, और आपको खबर मिलती है आपके बेटे के दोस्तों के तवस्सुत से कि उसको फौरी तौर पे अस्पताल ले जाया गया है और अभी वो जख्मी है। लेकिन जब आप वहां जाकर देखते हैं तो आपको पता चलता है कि वो गोली कहीं इधर उधर नहीं, सीधे आपके बेटे के दिल में दागी गई है, और वो पूरा अहलो अयाल, वो तमाम खानदान जिसने पिछले कुछ घंटे पहले आप खुशियों के एक समा में थे, आप अपने घर वालों की खुशियां समेट रहे थे, सब लोगों के साथ मौजूद थे, उनको ये यकीन ही नहीं आ रहा था। वक्तन फवक्तन तमाम लोग अभी जो घर पहुंचे होंगे वो वापस लौटकर अस्पताल पहुंचे, उसी तरह ड्रेस्ड अप थे, उसी तरह अपने ओकेजन के लिए तैयार थे, लेकिन अब उन्होंने एक जनाजे को घर लेके जाना था। और हमारे सामने है जी 10 साल गुजरने के बाद अनफॉर्चुनेटली नथिंग हैज हैपेंड, बल्कि उनको बरियत मिल गई। हमारे साथ इस वक्त बैरिस्टर वकास अब्रेज मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं जी कि ये जो शदीद रद्द अमल आ रहा है और जो मायूसी छाई हुई है, इस पे क्या रद्द अमल होगा और वजह क्या बनी, कानूनी वजह क्या बनी कि ये बाइज्जत बरी हो गए? जी वकास साहब। सिद्रा, सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा, निकले थे तेरे शहर में इंसाफ की खातिर, बस्ती के किसी घर से तराजू ना निकला। इस वेरी अनफॉर्चुनेट के इस तरह के वाकयात जिसको मीडिया बड़ा लाइमलाइट में लाता है, जिसमें बड़ी कर्बनाक, तशवीशनाक और अलमनाक सूरत हाल जन्म लेती है, बट सारी चीजें देखने के बाद, तमाम कोर्ट्स के प्रोसेस को देखने के बाद जो मुलजिम को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, जो आपने कहा कि कानूनी वजह क्या बनी, 2012 से ये केस चल रहा था, और इसके अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज थी वो ये कि इनके पेरेंट्स की तरफ से जो इस केस के अंदर मुद्दई थे वो एक राजीनामा भी दे दिया गया और माफीनामा भी दे दिया गया था, हमने से फी सबिलिल्लाह माफ करके हम रिलाइंग दैट स्पेसिफिक कंप्रोमाइज एंड अपॉलॉजी। कोर्ट ने जो है ये बेहतर समझा कि चूंकि अब कत्ल के केसेस के अंदर आप दियत भी ले सकते हैं, आप फी सबिलिल्लाह माफ भी कर सकते हैं, या रियासत उसकी जगह खड़े हो गए मुद्दईयान के साथ जो है वो किसास भी ले सकती है, क्योंकि माफीनामा दाखिल कर दिया गया था। तो इस बेस पे कोर्ट ने रिलाय करते हुए उसको जो अक्विटल कर दिया, बाइज्जत बरी कर दिया। माफीनामा क्यों किया जाता है? हमारे लीगल सिस्टम के अंदर एक लीगल प्रोवर्ब बोला जाता है, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, और लॉ ऑफ इक्विटी में कहा जाता है डिलेड डिफीट इक्विटी, मीनिंग देयर बाय इंसाफ में तहीर नाइंसाफी के मुतरादिफ है, या इंसाफ का गला घोंटने या उसके गले पे छुरी चलाने के मुतरादिफ है। हमारे लीगल सिस्टम में जब भी डिले किया जाता है, कोई केस 4 साल 10 साल 12 साल चलता है, तो अल्टीमेटली एक्यूज पर्सन को इतना टाइम मिल जाता है कि मुद्दईयान को
اور وٹنسز کو ہراساں کرتا ہے, ڈراتا ہے, دھمکاتا ہے کہ پہلے تمہارا ایک بیٹا قتل کیا, اب تم راضی نامہ نہیں کرو گے, مجھے معاف نہیں کرو گے, الٹیمیٹلی تمہاری کسی بیٹی کو قتل کر دوں گا, تمہاری بیوی کو قتل کر دوں گا. اور ہماری ریاست جس کا کام عزت آبرو مال جان کا تحفظ کرنا ہے, وہ نہ وٹنسز کو تحفظ دیتی ہے نہ مدعیان کو تحفظ دیتی ہے. یہی بات ہو رہی ہے کہ ہم بتاتے چلیں سب کو کہ یہ راضی نامہ اور یہ معافی نامہ تو اس پہ دستخط کیے گئے, زد و کوب کیا گیا, بہت سارے فیملی ممبرز نے آ کے یہ بات کہی ہے, اور ان کے والد صاحب جو گھر کے واحد ایک مرد سربراہ تھے وہ بھی جانبر نہ ہو سکے, یہی غم ان کو لے ڈوبا. اس وقت صرف بیٹیاں اور یقیناً شاہ زیب کی والدہ موجود ہیں, اور ان کے لیے کتنا مشکل وقت ہوگا یہ ہم امیجن کر سکتے ہیں. لیکن میرا ایک سوال ہے آپ سے, ہو سکتا ہے تھوڑا سا فلسافیکل ہو جائے گا, مجھے بتائیے کورٹ آف لا کیا بلیو کرتی ہے جب اس طرح کی کوئی انڈرسٹینڈنگ دونوں خاندانوں کے بیچ میں ہو جاتی ہے, وکٹم کی فیملی اور قاتل کے بیچ میں ہو جاتی ہے, کہ کیا یہ ریٹریبیوشن ہے, ریفارم ہو گیا ہے وہ بندہ, ٹھیک ہے جی آپ نے فی سبیل اللہ معاف بھی کر لیا, آپ نے ہو سکتا ہے کچھ اس کے حوالے سے رقم یا کسی قسم کی کمپنسیشن بھی دی گئی ہو, لیکن دس از اے پرسن ہو از اے کرمنل ہو از کمیٹڈ ہومسائڈ. تو اس کے بارے میں ہم کیا بلیو کرتے ہیں کہ یہ سوسائٹی میں واپس ضم کیسے ہو رہا ہے؟ دیکھیں, ریٹریبیوشن کا جو کنسیپٹ ہے دیٹ از آل ٹوگیدر ڈفرنٹ. جو ہمارے انگلش جیورسپروڈنس میں سزاؤں کی 9 قسمیں بتائی گئی ہیں, ایک ڈیتھ پنشمنٹ ہے, ریٹریبیوٹیو ہے, ریننسیٹیو ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کیسز کے اندر ریٹریبیوٹیو پنشمنٹ کا یا ریننسیٹیو یا پیونٹیو پنشمنٹ کا کوئی کنسیپٹ ہے. جو آپ نے بات کی اس طرح کے کیسز میں میں بطور اسٹوڈنٹ آف لا یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ گھر میں کوئی بچتا نہیں باقی جو کیسز کو پرسیو کر سکے, اور ریاست کا جس کا کام تھا کہ وہ تمام کیس کے اندر وہ مدعیان کے ساتھ کھڑی ہوتی, گواہان کو پروٹیکشن دیتی, وہ پروٹیکشن نہیں ملا, جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی انہوں نے یہ بہتر سمجھا کہ ہم جو ہے بجائے اس کے کہ کورٹ کچہریوں کے دھکے کھائیں, ذلت رسوائی اور پسپائی کا شکار ہوں, تو ہم اس میں کمپرومائز کر لیتے ہیں. ایک امپورٹنٹ بات جو آپ نے کہا کہ کورٹس کا کیا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے, 2016 کے اندر ایک کرمنل امینڈمنٹ آئی اور پاکستان پینل کوڈ کے سیکشن 311 کو امینڈ کیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ اگر کوئی بھی ایسا قتل, کوئی بھی ایسا ایکٹ جس سے فساد فی الارض کا اندیشہ ہو, قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تفسدوا فی الارض, کوئی ایسا ایکٹ جس سے فساد فی الارض پھیلے, تو اگر مدعیان جو ہے وہ کمپرومائز کر بھی لیں, فی سبیل اللہ معاف کر بھی لیں, تو کورٹس ایسے کمپرومائز کو نگیٹ کر کے ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا جسٹس, فار دا بیسٹ ڈسپینسیشن آف جسٹس, اس ملزم کو سزا دے سکتی ہے. ہم نے ماضی کے اندر اس طرح کے کیسز دیکھے, ملتان کا ماڈل کورٹ کا ڈیسیژن تھا جس میں قندیل بلوچ کے جو والدین نے اپنے بیٹے کو قتل معاف کر دیا, لیکن پھر کورٹ نے اس کا جو کمپرومائز کو نگیٹ کرتے ہوئے سزا دی. وہ افضل جتوئی کا کیس تھا. But we don't have a lot of examples. وکاس unfortunately بات یہ ہے کہ اس وقت جس ڈاؤٹ میں ہم پڑھتے چلے جا رہے ہیں, it's a black day for justice, کیونکہ لوگوں کو یہ یقین ہوتا چلا جا رہا ہے کہ ملک میں جو لوگ ایلیٹ کلاس ہیں, جن کے پاس اثر و رسوخ اور پاور ہے, وہ ایسا لگتا ہے انصاف کے دائرے سے باہر ہیں, وہ کچھ بھی کر لیں وہ کبھی بھی ان کو سزا نہیں دی جائے گی. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. آئی ہوپ دیٹ دا کورٹس ول آلسو ٹیک نوٹس. ہم آئین کی بالادستی صرف اور صرف کسی بڑے لیڈر کو سزا دے کر یا اس پہ کوئی کیس کر کے کرتے ہیں. آئی تھنک آئین کی بالادستی اور یقیناً ہمارے کورٹس کی عزت و وقار میں تب اضافہ ہوگا جب اس طرح لوگوں کو انصاف میسر آئے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں جی, ویل بی رائٹ بیک.